बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। आज से कुछ वर्ष पहले जो बातें हम कहते रहे, आज वो सच साबित हो रही हैं। मुख्तलिफ जमातों के लोग इस पर गुस्सा खाते हैं, लेकिन उनके लीडर जो हैं, हम उस वक़्त भी कहते थे, वो खुद साबित करेंगे उनकी आदतों से, उनकी हरकतों से। 3-4 साल के बाद जो कुछ है वो पानी से, समंदर की तह से निकलकर बाहर आ जाएगा और सतह समंदर पर तैरना शुरू कर देगा। जिस तरह हम कहते थे इमरान खान ये जो इंतकामी सियासत कर रहा है, इससे मुल्क का नुकसान हो रहा है, कल जब ये नहीं रहेगा दूसरे आएंगे तो इस इंतकाम का वो बदला लेंगे, फिर वही सूरत हाल होगी और इससे मुल्क का, कौम का, लोगों का नुकसान होगा, सिस्टम का, निज़ाम का, माशरे का। और वो हो रहा है। उस वक़्त ये नहीं मानते थे, वो समझते थे कि प्रोजेक्ट इमरान खान 10 साल के लिए है और 10 साल में ये सब ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन आज इमरान नहीं है, वो है। जो कल वो कर रहा था आज ये भी कर रहे हैं। ये अलग बात है, ये फिर भी किसी हद तक कानून का कुछ ना कुछ एहतराम कर रहे हैं, मगर इमरान खान के ख़िलाफ़ भी बेशुमार केस हो चुके हैं और आइंदा भी उनका इरादा जो है उसको रगड़ा लगाने का है। पहले ये भी इसी तरह करता रहा है। उसके साथ साथ हम आपको बताते थे कि स्टैब्लिशमेंट बहुत सख्त इन्वॉल्व है। मैंने आपको यहाँ तक बताया था आज से 4 साल पहले कि पाकिस्तान में सिविल मार्शल लॉ है। काफ़ी लोग गुस्सा करते थे, महसूस करते थे। फिर हम कहते थे स्टैब्लिशमेंट की हुकूमत है, सिलेक्टेड हुकूमत है, तो लोग भी महसूस करते थे। आज जो सिलेक्टेड हैं उन्होंने खुद माना है। आपने देखा बहुत ज़्यादा बातें जो हैं साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा की सामने आ रही हैं। मैंने कहा ना, हर चीज़ सतह समंदर पर आ जाती है। तो कमर जावेद बाजवा साहब ने खुद कहा फरवरी 2021 में हम गैर सियासी हो गए। उससे पहले जो कल परसों सवाल आए थे, क्योंकि आपको ये भी बता दूं कि 2 साल तक कोई भी जो सरकारी अहदेदार होता है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, सियासत में या कुछ चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो सकता, डायरेक्ट इंटरव्यू नहीं दे सकता। लेकिन हर चीज़ का एक रास्ता होता है, तरीका होता है। तो कुछ सवाल भेजे गए, उन सवालों के वो दूसरी तरह जवाब दे रहे हैं। तो वहाँ पे वो कहते हैं कि मैंने इतना मकार झूठा शख्स आज तक नहीं देखा जितना इमरान खान है। आपको याद होगा हमने अक्सर आपको कहा कि पाकिस्तान की सियासत में इमरान खान से बड़ा कोई झूठा नहीं है। तो आज वो कह रहे हैं जिन्होंने इमरान खान को लाया, जिन्होंने बनाया, जिन्होंने जितवाया, जिन्होंने कुर्सी पर बिठाया और इस कौम पर मुसल्लत किया, और फिर अब वो कहते हैं उन्होंने ही उतरवाया। आप देखें ना ये जंग। और उसके साथ साथ वो कहते हैं जी हमको धोखा हुआ, इमरान खान ने अपने प्रोपोगंडे से हमें धोखा दिया। इमरान खान ने कहा कि मेरे पास बहुत ट्रेन टीम है, ये प्लान है, वो प्लान है, ऐसे है, वैसे है, बेशुमार सब्ज बाग हैं, शेख चिल्ली। लेकिन ये इतने नाइल थे, नहीं इतने ना समझ थे, इनको नहीं पता था जो लोगों को ढो कर इकट्ठे कर करके उसकी एक टीम बनवाते गए। तो कहते हैं जी 2 साल के बाद जाकर हमें समझ आई इनके पल्ले तो कुछ नहीं है, ये तो कुछ नहीं कर सकते। इमरान खान ने पाकिस्तान की मुआशियत का, पाकिस्तान के तलकात का सत्यानाश मार दिया। और आज तक ये बात वैसे सच है कि आज तक अब तक जितने हालात ख़राब हैं और दिन ब दिन ख़राब हो रहे हैं, मुल्की हालात संभले नहीं जा रहे हैं, ये सारी हरकतें, इसके पीछे जो कुछ भी है वो तो इमरान खान साहब की वजह से है। लेकिन इमरान खान के पीछे तो वो लोग थे जो इमरान खान को लाए थे। तो अच्छा, इन बातों में फिर याद आता है कि क्या कभी ऐसा होगा, ये सारे काम तो गैर आईनी है, इन पे कोई कमीशन बनेगा या इन पे कोई अदालतें होंगी जो कभी ये फैसला करे इनसे जो पाकिस्तान का नुकसान हुआ है कोई हिसाब, कोई किताब, कोई जवाब मांग सकेगा, पूछ सकेगा। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा लगता नहीं है। लेकिन क्या ये नहीं होना चाहिए ताकि आने वाले वक्त में आइंदा ऐसा ना हो। स्टैब्लिशमेंट जो अब कहा जा रहा है और अच्छा कहा जा रहा है, लेकिन इस पर अमल होना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि अब गैर सियासी हो गया। आप देखिए, इतबार नहीं है कि कमर जावेद बाजवा साहब कहते हैं हम फरवरी 2021 से गैर सियासी हैं, उससे पहले सियासी थे, गैर आइनी थे। लेकिन साथ ही मोना सलाई कहते हैं, फिर परवेज़ लाई कहते हैं कि हमको कमर जावेद बाजवा ने कहा था आप उस तरफ चले जाएं। वैसे उन्होंने इसका जो कमर जावेद बाजवा साहब है जवाब दूसरी तरह दिया है। उन्होंने कहा फिर जिस तरह आप मुनासिब समझते हैं आप उस तरह कर लें। लेकिन ये लफ्ज़ों की, फ़िक्रों की हेर फेर है। यहाँ पे उल्ट हर जगह एक गेम के ऊपर दूसरी गेम्स जाई गई है। लगता है ऐसे जैसे वो चाह रहे थे कि PTI की हुकूमत वफाक में ख़त्म हो। सूबे में उन्होंने काफ लीग को ले आए
اور اس کے ساتھ جی ہمارے اختلافات ہو گئے، وہ 2 سال تک مسئلہ رہا اس کا عثمان بزدار کا، تو وہ عثمان بزدار والی جو پرابلم ہے وہ بھی، اس طرح کی بے شمار جو پرابلم ہے. مطلب یہ ہے ہم موٹی سی سیدھی سی عام لوگوں کو سمجھانے کی بات کرتے ہیں. دیکھیں پاکستان میں صرف ایک طریقہ ہے، قانون کے مطابق حکمرانی ہو، آئین پر عمل ہو، ہر ادارہ اپنی حدود میں رہے. میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں ہمارے عدلیہ بھی تجاوز کرتی ہے، فوج بھی تجاوز کرتی ہے، میڈیا بھی تجاوز کرتا ہے، اور جب ہاتھ پڑے تو سیاستدان بھی تجاوز کرتے ہیں. پھر لوگ جب اداروں کی بات کرتے ہیں تو میں ہمیشہ کہتا ہوں پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ پارلیمنٹ ہے. پارلیمنٹ مضبوط ہوگی، پارلیمنٹ فعال ہوگی، باقی سب ادارے پارلیمنٹ کے بعد ہیں. تو جب یہ ادارے کمزور کر رہے ہیں بھائی، سب سے پہلے ادارہ جب آپ پارلیمنٹ کو مضبوط نہیں کریں گے تو باقی ادارے کس طرح مضبوط ہوں گے. لیکن اچھی بات نظر آ رہی ہے اب تک کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے ہم غیر سیاسی رہیں گے. اچھا اس کے بعد یہ بتا دوں کہ مارچ میں یہ جب سیفر آیا تھا، اس کے بعد 26 مارچ کو کہ کب جب میٹنگ ہوتی ہے تو اس وقت مطلب اس میٹنگ میں آصف زرداری صاحب تھے، مولانا فضل الرحمان تھے، شہباز شریف تھے، بلاول بھٹو تھے، قمر جاوید باجوہ تھے، یہ سب تھے. تو وہاں پہ ایک حد تک مان گئے تھے، انڈر پریشر ہو گئے تھے شہباز شریف، لیکن زرداری صاحب نے اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا پھر ایسا نہیں ہوگا. اور اس وقت جب ہم بھی بتا رہے تھے کہ کچھ تھوڑی بہت ہی تلخ کلامی ہوئی ہے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے درمیان، تو لوگ اس کو نہیں مان رہے تھے، یا بلکہ ہم بھی سیدھی سی بات ہے متاعت انداز میں کہہ رہے تھے. لیکن اب بات وہ کھل کر خود سامنے آ چکی ہے. ان سوالوں کے جواب میں جو قمر جاوید باجوہ صاحب نے کہا ہے کہ میری اور بلاول بھٹو صاحب کی ہو گئی تھی، اور بلاول بھٹو صاحب کا یہ بھی پتہ چلا ہے انہوں نے بھی پھر دھمکی دے دی تھی کہ آپ یہ جو کر رہے ہیں ٹھیک نہیں کر رہے ہیں، یہ باتیں ٹھیک نہیں ہیں. ہم پھر جا کر پبلک میں جلسوں میں لانگ مارچ میں یہ باتیں پبلک کے سامنے کریں گے، پبلک کو بتا دیں گے. لیکن پھر وہ آئی جی جو ہیں ندیم انجن صاحب، انہوں نے کہا نہیں جی چھوڑے اس مسئلے کو، رفع دفع کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم غیر سیاسی ہیں اور غیر سیاسی رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں اب یہاں پہ چلیں، بلاول صاحب نے دھمکی دی، آگے کیا کچھ نہیں، لیکن وہاں سے جو کہانی ختم ہوتی ہے وہاں سے عمران خان نے کہانی اٹھائی، اور پھر جو بتانا تھا وہ تو بتایا سو بتایا، جو نہیں بتانا تھا وہ بھی انہوں نے پبلک میں باتیں کی. لیکن پبلک میں ان کی باتوں کے بعد ان کو کیا حاصل ہوگا کیا حاصل نہیں ہوگا، لگتا ایسے ہی ہے ان کی یہ محنت لا حاصل رہی. لیکن میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ دونوں طرف کھیلنے والے پیچھے اور ہیں، سلیکٹر ہیں، آپس میں ٹکراؤ ہے. اب وہ چیزیں ثابت ہو چکی ہیں. جنرل اظہر عباس ریٹائر ہو چکے ہیں، جنرل فیاض حمید بھی قبل از وقت یہ دونوں ریٹائر ہو چکے ہیں، اور بے شمار معاملات تھے. تو اس کے ساتھ بار بار کہہ رہے ہیں یہ سیاستدانوں کا بھی قصور ہے، ایک حد تک جتنی ان کی پہنچا ویسے ان کا کیا قصور ہونا ہے. تو ایکسٹینشن والا سلسلہ ختم کریں. ہر 3 سال کے بعد یہ جو اوپر چیف آف آرمی اسٹاف جو بن جاتا ہے وہ اترنا نہیں چاہتا، پیچھے والے جو جرنلز ہوتے ہیں ان کا نقصان ہوتا ہے، ان کا حق مارا جاتا ہے، اور اس سے فوج کو، ادارے کو نقصان پہنچتا ہے. ادارہ مضبوط بنانا ہے تو سب سے پہلے بس 3 سال، یہ 64 سال بھی ختم کریں. خام خواہ انہوں نے زبردستی ڈلوا لیے تھے. تو فوج کو بالکل پروفیشنل ادارہ جو ہے وہ بنایا جائے. اور یہ قانون، اچھا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، ایک بات چل رہی ہے آنے والے وقت میں، اگر ہوا تو ہو سکتا ہے کہ یہ جائیں گے عمران خان صاحب واپس اسمبلی میں. اگر یہ اسمبلی میں جاتے ہیں تو یہ مل جل کر کوشش کر رہے ہیں جی سب سے پہلے یہ ایکسٹینشن والا اور 1-2 قانون ختم کرا دیں، تاکہ ان سے سب کو نقصان ہوتا ہے، اور ہمیں ایک بہانہ بھی مل جائے تھوڑا سا کہ ہم تو جی اس وجہ سے آئے تھے. لیکن اس پہ، ان چیزوں پہ آئندہ بھی بات کرتے رہیں گے. ابھی مختلف فارمولے چل رہے ہیں، مختلف چیزیں چل رہی ہیں، آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے یہ دیکھنا پڑے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. پاور اینڈ پور ود راز ذوالفقار علی. اللہ حافظ.